नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुनल्लाहु सुम्मा इस्तक़ामू ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइकतु अल्ला तख़ाफ़ू व ला तहज़नू व अबशिरू बिल जन्नतिल्लती कुंतुम तुअदून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मेरा आज का मौजू जो मैंने अभी तलावत कुरान पाक की है उसका तर्जुमा करता हूँ, फिर इसके बारे में बातचीत होगी। सूरह हामीम सजदा की तरह मैंने आयत पढ़ी है। इन्नल्लज़ीना बेशक जिन लोगों ने क़ालू कहा रब्बुनल्लाह अल्लाह हमारा रब है, बेशक जिन्होंने कहा अल्लाह हमारा रब है, सुम्मा इस्तक़ामू फिर इस चीज पर साबित कदम रहे। उन्होंने कहा अल्लाह हमारा रब है, फिर इस चीज पर इस्तक़ामत कदम रहे। ततनज़्ज़लु उतरते हैं अलैहिम उन पर अल मलाइका फरिश्ते, फिर उन लोगों पर फरिश्ते उतरते हैं। अल्लाह और कहते हैं कि ना तहाफू तुम खौफ खाओ, वला तहज़नू और ना तुम गम करो, वह अबशरू और तुम्हें बिशारत है, खुशखबरी है, बिल जन्नती जन्नत की खुशखबरी दी आती है। अल्लाह की वो जन्नत कुंतुम तुअदून जिसके बारे में तेरे से वादा किया गया है। ये कितनी शान बंदा नवाजी है अल्लाह तआला की तरफ से, मालिक की तरफ से उसके बंदे की कितनी शान है कि फरिश्ते उस पर उतरते हैं और उसे आके सिर्फ उतरते नहीं है, खुशखबरी देते हैं। और फरिश्तों का उतरना यह भी बायस रहमत, खुशखबरी देना यह भी बायस खुशखबरी, बायस रहमत। अब उसकी वजह क्या है, उसके लिए क्या करना है, इस्तकामत करनी है। ये कहना है कि अल्लाह हमारा रब है। इस्तकामत जो है वो लाजम चीज है। मैं आज के मौजू पर इस पर थोड़ी रोशनी डालने के लिए अल्लाह ताला की बारगाह में दरखास्त करूंगा, अल्लाह ताला में तौफीक अता फरमाए। इस्तकामत क्या है? इस्तकामत जो है वो क्या चीज है जिसके लिए अल्लाह ताला ने हमें इतनी बड़ी नेमत से नवाज रखा है। और आजकल के माहौल में, आजकल की दुनिया में हमारे ईमानों की क्या कैफियत हो गई है, इसके बारे में भी हमें कुछ चीज हम गाफिल नहीं है, बाखबर है। हजरत सुफियान बिन अब्दुल्लाह रजी अल्लाह ताला अन्हु नबी पाक की खिदमत में हाजिर हुए और अर्ज करते हैं, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे ईमान के बारे में एक ऐसी बात बता दें कि मुझे और किसी से पूछने की जरूरत ना रहे। मेरे आका के ने मुख्तसर जवाब फरमाया, कुल आमनतु बिल्लाहि सुम्मा इस्तक़िम, तू कह दे कि आमनतु बिल्लाहि अल्लाह पर मैं ईमान लाया अल्लाह पर, सुम्मा इस्तक़ाम फिर इस पर साबित कदम रहे। ये बात करने के अलावा किसी से और पूछने की जरूरत नहीं होगी। अब इस्तकामत क्या चीज है, इस पर हमने गौर करना है। पहले दोस्तों, मुस्लिम अंदाज में मेरा चूंकि अंदाज ऐसा होता है कि मैं कोशिश करता हूं कि मेरी बात दीन इस्लाम वाली हो, सच्ची हो और किसी के दिल दिमाग पे असर कर जाए ताकि हमारी आहरत समझ जाए। इतना बड़ा नाम मिल रहा है, जन्नत की खुशखबरी दी जा रही है, फरिश्ते वहां उतरते हैं। जन्नत की खुशखबरी जो ना मिलना कोई छोटी सी बात नहीं, बहुत बड़ी बात है। मुसलमान की जिंदगी, सारी जिंदगी का मकसद, कोशिश, दौड़ इसीलिए होती है कि रब राजी हो जाए, दोज़ख से बच जाऊं, जन्नत की खुशखबरी मिल जाए। और खुशखबरी मिल रही है तो लफ्ज़ इस्तकामत और मिल रही है। इस्तकामत क्या है? हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, उनके नजदीक यानी इस्तकामत यह है कि तू अल्लाह का किसी को शरीक ना ठहराए, अल्लाह का किसी को शरीक ना ठहराना, अल्लाह को वाहदहू ला शरीक मानना और उसी की सारी उम्र बंदगी करना। उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला शाह फरमाया कि इस्तकामत का मतलब यह है अवामर और नही जो कुरान पाक में है इस पर अमल करना। जिन चीजों के करने का अमर हुआ है, हुक्म हुआ है,
ان کو کرتے رہے، جن چیزوں کے بارے میں منع کیا گیا ہے ان سے باز آ جا، یہ استقامت ہے۔ عمر فاروق رضی اللہ عنہ، حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے اس کی تشریح یہ کی ہے کہ استقامت کا مطلب یہ ہے کہ تو جو بھی کام کرے اپنے رب تعالیٰ کی رضا کے لیے کرے، تیری زندگی کا جینے کا مقصد رب کی رضا ہو، للہیت ہر کام میں کہ رب میرا راضی ہو جائے تو یہ کام کرتا رہا۔ علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ نے استقامت کی تعریف یوں کی ہے، آپ نے ارشاد فرمایا ہے کہ تو اپنے فرائض جو اللہ تعالیٰ نے تیرے اوپر جو فرض ڈالے ہوئے ہیں اپنے فرضوں کی ادائیگی کرتا رہے، یہ تیری استقامت ہوگی۔ میرے پاس دنیا کا سسٹم چل رہا ہے نا، ایک میرے پاس کل ایک آدمی آیا، جی یہ بچہ ہے تو میں نے اس سے باہر بھیجنا ہے، تو میں اس کے بغیر رہ نہیں سکتا، یہ میرے بغیر نہیں رہ سکتا، یہ میرا پوتا ہے، میں نے اس کو باہر بھیجنا ہے۔ میں نے کہا اچھا، اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں ٹھیک ہو جائے گا۔ پھر اس نے بات کی وضاحت یوں کی کہ بات یہ ہے جی یہ بچہ جو ہے نا جس کے پاس بھیج رہا ہوں یہ اس کا تایا یا چچا لگتا ہے، میرے دوسرے بیٹے کا بیٹا ہے، اور میں اس کو دوسرے کے پاس بھیج رہا ہوں، اور میں نے اس کی پیدائش سے پہلے ہی ولادت اس کے نام دوسرے بیٹے کا نام لکھ دی تھی۔ اب میں آپ کو چونکہ مسئلہ بتانا چاہتا ہوں، یہ ہزاروں سینکڑوں لوگوں کے کانوں میں، ہزاروں لوگوں کے کانوں میں یہ بات پہنچے گی۔ مسئلہ یہ ہے کہ لے پالک جو ہوتا ہے اس کے لیے شریعت کا حکم یہ ہے کہ کسی سے بچہ لیا جا سکتا ہے، کوئی اپنا بچہ کسی کو دے سکتا ہے، اگر کسی کی اولاد نہیں ہے یا بیٹیاں ہیں تو بیٹا بھی دینا چاہتا ہے تو دے سکتا ہے، لیکن شرعی حکم یہ ہے کہ جس نے بچہ دیا ہے یا جس نے بچہ لیا ہے اس کی ولدیت میں تبدیلی نہ کرے۔ جس کا بچہ ہے اس کے باپ کا نام پیچھے وہی ہونا چاہیے، لیکن دنیا میں کیا کرتے ہیں ہم، جو لینے والا ہوتا ہے چونکہ بچے کا بچہ لینے کا حاشمند ہوتا ہے، بچہ دے دیا بھئی اس کو نام بھی ہم رکھیں گے، نام رکھتے ہیں بچے کا نام، ولدیت لینے والا اپنی لکھ دیتا ہے۔ شریعت کا کیا حکم ہے؟ شریعت کا حکم یہ ہے کہ جس نے لے پالک کو اپنی ولدیت میں لکھا اس کی جو نسل ہوگی وہ حرام کی تصور کی جائے گی۔ اس بچے کی جب شادی ہوگی تو اس کی جو نسل نکلے گی وہ حرام کی تصور کی جائے گی، وہ حلالی نہیں ہوگی۔ شریعت کا مسئلہ ہے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سختی سے منع کیا ہے کہ جس کا بچہ لیا جائے گا ولدیت اسی کی رکھے گا، لیکن لے پالک ہے وہ بچہ لے سکتا ہے۔ لیکن ہم لوگوں نے اس کو مذاق سمجھ رکھا ہے شریعت کو آپ نے، یعنی اوامر اور نہی جو ہیں ان کے مطابق، اور اللہ تعالیٰ نے جو احکامات دیے ہیں، اب اس کی میں آپ کو ایمان کی تعریف کر کے بتاتا ہوں۔ قبلہ والد محترم یہ ارشاد فرمایا کرتے تھے، ایمان کا اپنا وجود اگر کہا جائے کہ جسم کی طرح ہے وہ وہی نہیں ہے۔ ایک جسم ہے، اس کی دو بازو ہوں گے، اس کی دو آنکھیں ہوں گی، اس کا ناک ہوگا، اس کا منہ ہوگا، نہیں ہے۔ ایمان کا وجود ایک ہے، لیکن وجود کیا ہے؟ مان لینا، خدا رسول کی باتوں کی مان لینا یہ ایمان ہے، خدا رسول کی باتوں کا انکار کر دینا یہ کفر ہے، اور اس میں عمل نہ کرنا یہ گناہ ہے۔ یہ ایمان کی تعریف ہے۔ لیکن ہم لوگوں نے اب دیکھو نا، یہ شادی کے موقع پہ ہم کیا کرتے ہیں، سارے جتنے بھی اوامر نواہی ہیں ان کی دھجیاں اڑا رہے ہیں ہم۔ وراثت کے موقع پر ہم کیا کرتے ہیں، بیٹوں کو وراثت دے دیتے ہیں، بیٹیوں کی وراثت کا نام ہی نہیں لینے دیتے، ان کا حصہ نہیں ڈالتے، جبکہ قرآن پاک میں یہ صراحتاً کہا گیا ہے۔ بڑے بڑے ظلم ہوتے ہیں، شریعت کے خلاف بہت بہت کام کرتے ہیں، ہم اتنے کام کرتے ہیں کہ ہم ان کو گناہ سمجھتے نہیں ہیں۔ یہ میرے اور آپ کے معاشرے کی باتیں ہیں۔ اس میں یہ ہے کہ میرے علم میں ایک جو معاملہ آیا تھا وہ بڑا عجیب تھا، میں تو بڑا گھبرا گیا، میں بڑا پریشان ہوا، میں نے ان کو ڈانٹا کہ آپ کیا کر رہے ہیں۔ مسئلہ یہ تھا کہ ایک عورت جو شادی شدہ ہے، پڑھی لکھی ہے، اس نے باہر جانا تھا، اور باہر جانے کے لیے اس کو
ग्रीन कार्ड की जरूरत थी, सहारे की जरूरत थी। बाहर से कोई आदमी अजीज आता है उनका, चाहे उसका रिश्ता उसके साथ कोई करीबी है या दूर का है, वो अजीज आता है और वो शादीशुदा औरत उस दूसरे बंदे के साथ निकाह साबित करके पेपर मैरिज करके बाहर चल जाती है। क्या इन लोगों के ईमान की इस्तकामत है? ईमान का तसव्वुर भी नहीं है। शरीयत की दजियां दौड़ना, ये हम लोगों ने अपने माहौल के तकाजों में अपने आप को डाल रखा है और इसी का नाम शरीयत रखा हुआ है। शरीयत वही है जिसका हुक्म खुदा ताला ने इरशाद फरमाया है और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, इसके मुताबिक जिंदगी गुजारना, यही शरीयत है, यही मुसलमानी है। अगर इस तरह की मुसलमानी है तो फिर सूफिया लोग कहते हैं कि जिस बंदे में 10 किस्म की सिफतें पाई जाएंगी, 9 या 10 किस्म की सिफतें पाई जाएंगी, उन लोगों के ईमान में इस्तकामत होगी, उन पर फरिश्ते उतरेंगे और उन्हीं को आगे खुशखबरी देंगे कि तुम्हें जन्नत की बिशारत दी जाती है और तुम्हें कोई खौफ नहीं है, तुम्हें कोई हुज़्न मलाल नहीं है। खौफ अगले जमाने का नहीं है जहां तुमने जाना है, और हुज़्न मलाल पिछले का नहीं है, गम पिछले का नहीं है। मेरी बेटी का क्या बनेगा, मेरे बेटों का क्या बनेगा, मेरी जमीन का क्या बनेगा, ये तमाम चीजें हुज़्न मलाल तेरे दिमाग से दूर कर दिए जाएंगे, अगले खौफ को मिटा दिए जाएंगे और तेरे जेल में एक ही होगा कि मैंने अपने पिया मिलन जाना है, मुझे मेरे महबूब को देखना है। दिल क्यों ना हो मुस्तरिब मौत के इंतजार में, सुना है सरकार मिलने आते हैं मजार में, वहां एक ही ख्वाहिश होगी कि आका इनामदार मदनी ताजदार मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु तशरीफ फरमा होंगे और मैं ज़ियारत से मुशर्रफ होऊंगा और मेरी कामयाबी कब्र से ही शुरू हो जाएगी। अब ये चीजें हैं कि वो कौन से खुशनसीब तरीन लोग हैं जिनमें इस्तकामत जो है सबूत देती है, इस्तकामत पाई जाती है। पहली बात यह है कि वो ऐसे लोग हैं जिनमें निशानी पाई जाती है इस्तकामत की, वो अल्लाह वाले लोग, वो प्यारे लोग, बिशारत जन्नत की बिशारत लेने वाले लोग, और फिर से उनकी महफिल में आके जो बैठते हैं वो लोग कौन से हैं? वो गीबत नहीं करते हैं, वो अपने किसी मुसलमान भाई की पीठ के पीछे बात नहीं करते हैं, गीबत नहीं करते हैं। पहली खूबी उनमें ये पाई जाती है। दूसरी ये पाई जाती है कि वो अपने भाई की पीठ पीछे बदगुमानी नहीं करते हैं, उसके बारे में बुरा नहीं सोचते हैं तो भाई है ये इस तरह, वो काम ही नहीं आएगा नहीं तेरे, उसने कभी साथ दिया ही नहीं हमारा। ये बदगुमानी नहीं करते हैं, हमेशा सच बोलते हैं, हलाल काम की को तो हलाल काम खुद भी करते हैं और जो दूसरों को भी तबलीग देते हैं। ये बड़ी चीजें पाई जाती हैं। एक ये जमाने के दस्तूर है ना। एक मेरे से वाकया हुआ, किसी ने मुझे कहा अमेरिका के जी फलां लोग रहने वाले हैं, तो उन्होंने कहा जी हम क्या करें, हम मजबूर हैं, जिस माशरे में रह रहे हैं उस माशरे में हलाल गोश्त भी मिलता है, हराम भी मिलता है, किसकी हम पहचान कर सकते हैं, किस में हम फर्क डाल सकते हैं, ज्यादा जो मिलता है खा लेते हैं, अल्लाह माफ कर देगा। तो किस तरह माफ कर देगा? उसने एक हदें बनाई है। अल्लाह ताला गफूर रहीम है, अरहमुर राहिमीन है, लेकिन उसने ज़ाता हयात भी तो दिया ना, उसने किताब भी तो दी ना, उसने अपना प्यारा हबीब भी तो दिया ना, उसमें कामल भी तो दिया हुआ है ना, उसने तुम्हें अशरफुल मालूकात बनाया हुआ ना, उसने हलाल और हराम के बारे में बताया, उसने अवामर और नवाही के बारे में बताया। अल्लाह के नेक बंदे जिस पर इस्तकामत होती है उसकी पहली निशानी ये है कि वो गिबत नहीं करते हैं, वो बदगुमानी नहीं करते हैं, वो झूठ नहीं बोलते हैं, वो हमेशा सच बोलते हैं, वो हलाल खाते हैं, वो हराम नहीं पीते हैं। ये नहीं कहते मैं पीता हूं लेकिन थोड़ी सी शराब पी लेता हूं, नहीं, वो हराम है, हराम नहीं करते हैं और वो फजूल खर्ची नहीं करते हैं। दुख लगता है शादी के मौके पर कभी इत्तेफाक हो जाने का तो देखकर कलेजा मुंह का आता है, ये लोग क्या कर रहे हैं, किस कदर नोट फेंक रहे हैं ये और फजूल खर्ची कर रहे हैं। क्या इनके मुआशरे में यतीम बच्चियां नहीं है? क्या बेवा औरतें नहीं है? क्या बेघर लोग नहीं है? क्या बीमारी की वजह से लाश से सिसक कर मार नहीं रहे हैं लोग? क्या सर्दियों के मौसम में ठिठर का मार नहीं रहे हैं? सब कुछ हो रहा है, वहां नहीं है। मैरिज हालों में शादियां होती हैं, वहां सब कुछ होता है और कभी इस बात का ख्याल नहीं रखा जाता। मेरे आका कृष्ण ने क्या इरशाद फरमाया है
میری آقا کی سب نے شاہ فرمایا بدترین کھانا ولیمے کا وہ کھانا ہے جس میں امیر تو کھائیں غریب نہ کھائیں. اور ہم جو اپنے ولیموں میں کرتے ہیں شادیوں میں کرتے ہیں اس کا در بے حیائی کرتے ہیں. ایک شادی میں جانے کا چند دن پہلے اتفاق ہوا, وہاں مجھے انہوں نے کہا کہ آپ نے آنا ہے نکاح کے لیے یا دعا کے لیے, تو میں وہاں اسٹیج تک نہیں پہنچ سکا, میں واپس آ گیا تھا. اس قدر آتش بازی ہو رہی تھی, اس قدر آتش بازی ہو رہی, دکھ ہو رہا تھا. مسلمان کا سرمایہ ہو, حلال کمائی ہو, اس طرح اس کو خرچ کیا جائے, نہیں ایسا نہیں ہوتا. میرے نبی وسلم نے شاہ فرمایا کہ پیسہ اپنی راہ خود نکال لیتا ہے, جیسا پیسہ ہوتا ہے ویسی راہ. میں عرض کر رہا تھا کہ 5 وقت کا نمازی ہوتا ہے اور وہ اپنے عقیدے پر ڈٹا رہتا ہے جس پر فرشتے اترتے ہیں اور جنت کی بشارت دیتے ہیں مسلمان کو. وہ غیبت نہیں کرتا, بدگمانی نہیں کرتا, چغلی نہیں کرتا, اور دوسرا یہ ہے کہ حلال چیزوں کا پر چلنے والا ہوتا ہے, حرام چیزوں سے ہمیشہ بچتا ہے, فضول خرچی نہیں کرتا ہے, 5 وقت کا نمازی ہوتا ہے اور مسلک کا ڈٹ کر رہنے والا ہوتا ہے. یہ چیزیں ہیں جس میں پائی جاتی ہیں. تو بڑا مزہ آیا اس آیا کریمہ کو پڑھنے سے, بڑا مزہ آیا. کتنا بڑا یہ انعام ہے اس کلمہ طیبہ کی وجہ سے, اور کلمہ طیبہ میں استقامت کی وجہ سے کتنا بڑا نام ہے. اور مجھے یہ میں جب بھی آیت سنتا ہوں تو میرے دل کی کلی کھل جاتی ہے. یہ ان الذین قالوا ربنا اللہ, بے شک جن لوگوں نے کہا اللہ ہمارا رب ہے, ثم استقاموا, پھر یہ کہنے کے بعد اس پر ثابت قدم ہو گئے, تتنزل علیہم, نازل ہوتے ہیں ان پر, الملائکہ, فرشتے اترتے ہیں, اللہ تخافوا, اور وہ کہتے ہیں ڈر نہ دو, اگلی دنیا کے لیے نہ ڈر, ولا تحزنوا, اور پچھلے زمانے کا پچھلے جو رشتے دار ہیں, تو جو بیٹے ہیں بیٹیاں ہیں, بیوی ہے, جگیرے ہیں, تیری جائیداد ہے, اس کے لیے تو حزن و ملال نہ کر, اس کے لیے حزن و ملال نہ کر. وہ ابشروا, اور تمہیں تو خوشخبری بشارت دی جا رہی ہے بالجنہ, جنت کی خوشخبری دی جا رہی ہے. اللہ کی وہ جنت جس کا تم تھے تھا تو وعدہ کیا گیا, جو اللہ تعالیٰ نے تم سے وعدہ کیا ہے. خدا کی قسم مسلمان کی بڑی شان ہے, بڑی شان ہے. نائب ہے مسلمان, اللہ کا نائب انسان نہیں ہے. اللہ کا نائب پکا مسلمان ہے, اللہ کا نائب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا پکا سچا امتی ہے, اور جس میں شریعت محمدی ہے وہ اللہ کا نائب ہے. اور کتنی بڑی شان ہے, جنت کا وعدہ انہی لوگوں کے ساتھ ہے, فرشتے انہی لوگوں کے پاس آ کے بیٹھتے ہیں. اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں سچا مسلمان بنائے اور ایسا مسلمان بنائے جس میں ملائکہ بھی ہماری سنگت میں آ کے بیٹھے اور خوشخبری بھی ہمیں دے, اور ہم میں وہ خوبیاں بھی پائی جائیں, ہمیں وہ چیزیں پائی جائیں جن میں استقامت پائی جاتی ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں ہمارے ایمان میں استحکام دے اور دوام دے. وما علینا الا البلاغ المبین.